आदाब दोस्तों, उम्मीद करते आप सब खैरियत से होंगे। अमेरिका और मगरबी ममालिक को मुसलमानों की इस्लाम और जहाद की तरफ रग़बत अरब इसराइल जंग और पाक भारत जंग के दौरान देखने में आई, जब अरबों और पाकिस्तान की हिमायत में दुनिया भर में मुजाहिरे शुरू हो गए और दुनिया के बहुत से हिस्सों में मुसलमान बंदूकें उठाए जहाद के नारे लगाते हुए सड़कों पर निकल आए। सलेबी जंगों के बाद अमेरिका और मगरबी ममालिक के लिए मुसलमानों का ये रवैया बहुत हैरानकुन था। यही वो वक्त था जब अरब ममालिक की तरफ से तेल को बतौर हथियार इस्तेमाल करने की पादाश में अमेरिका ने यह फैसला कर लिया कि वो इन ममालिक पर अपना सियासी तसल्लुत कायम करेगा। 1979 में ईरान में इस्लामी इनकलाब आया। पाकिस्तान में जनरल ज़िया-उल हक ने मार्शल लॉ के आड़ में इस्लामी निज़ाम नाफिज करने का ऐलान किया। अफ़गानिस्तान में अफ़गानों ने कम्युनिस्ट इनकलाब के ख़िलाफ़ जहाद शुरू कर दिया, जिसे अमेरिका की पुशपनाही हासिल रही। मिस्र में इस्लामी तहरीकें ज़ोर पकड़ना शुरू हो गई। लुबनान में शिया अमल मलेशिया और हिज़्बुल्लाह ने क़ुव्वत पकड़ी और इसराइल को नाकू चने चखवाए। तुर्की में शिया सुन्नी फसादात हुए। इराक़ ने ईरान पर हमला किया और आयतुल्लाह ख़ुमैनी ने सद्दाम हुसैन के ख़िलाफ़ ऐलान जहाद कर दिया। ये सब वाक़यात पे दर पे इस तरह हुए कि मगरिब और अमेरिका इस्लाम से यकदम खौफज़दा हो गए और पहली मर्तबा दुनिया में मिलिटेंट इस्लाम की इस्तिलाह सुनने में आई। इस तरह लीबिया में कर्नल मअमर क़ज़ाफ़ी अमेरिका के ख़िलाफ़ उठ खड़े हुए और दुनिया भर के मुसलमानों को अमेरिका के ख़िलाफ़ जद्दोजहद करने की तरग़ीब दी। उन्होंने मुसलमान ममालिक में अमेरिका मुखालिफ लाबियों को सपोर्ट किया। मगरिब और अमेरिका को यह खौफ दिखाया जा रहा था कि मुसलमान आबादी के लिहाज से बढ़ते जा रहे हैं। मसीहत के बाद इस्लाम मगरबी दुनिया का दूसरा बड़ा मज़हब बन चुका है। इसी तरह इस्लाम बर-ए-आज़म अफ्रीका का सबसे बड़ा मज़हब है, जबकि एशिया में मुसलमान बहुत बड़ी क़ुव्वत है। दुनिया में मुस्लिम ममालिक को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। दोस्तों, अफ़गान जंग के दौरान अमेरिका और मगरबी ममालिक ने अफ़गानियों को कम्युनिस्ट हुकूमत के ख़िलाफ़ खूब इस्तेमाल किया। डॉलरों की बोरियां खोल दिए। अमेरिका ने स्टिंगर मिसाइल तक अफ़गानियों को फराहम किए ताकि वो रूस को गर्म पानी तक पहुँचने से रोके। और जब अमेरिका का मकसद पूरा हुआ तो उन्होंने अफ़गानियों को तशद्दुद करार देना शुरू किया और अफ़गानियों पर पाबंदियाँ लगा दी। उसामा बिन लादेन को मारने के लिए पाकिस्तान की फ़िज़ाई हुदूद के ख़िलाफ़ वर्जी करते हुए अफ़गानिस्तान पर मिसाइल दागे। दोस्तों, अमेरिकी CIA ने मुसलमानों के हाथों मुसलमानों का खून बहाती रही। अफ़गानिस्तान में लाखों कर्मकों मुसलमानों के कत्लेआम पर न आसमान रोया न ज़मीन रोई। अमेरिका और मगरबी ममालिक ने जब देखा कि जहाद शुरू करने वाली जहादी तंजीमें इसके असर से निकलती जा रही है और दरिया की तरह उन्होंने अपना रास्ता खुद बनाना शुरू कर दिया है, तो नए प्लान के मुताबिक इन जहादी तंजीमों को आपस में लड़ा दिया। रूस के अफ़गानिस्तान से निकल जाने के बाद अफ़गानिस्तान में खाना जंगी कराई गई ताकि यह मुजाहिदीन इसी खत्ते से बाहर न निकल सके और इन्हें यही मसरूफ़ रखा जाए। दोस्तों, इस्लामी दुनिया उस वक़्त अमेरिकी साजिशों में घिरी हुई है। अमेरिका ने अब अरब ममालिक के वसाइल पर कब्ज़ा करके इनकी सलामती, दिफा और मईशत समेत सब कुछ अपने कंट्रोल में ले लिया। इराक़, जो कभी फ़ौजी एतबार से एक मजबूत मुल्क था, इससे पहले ईरान से लड़ा कर ईरान की फ़ौजी क़ुव्वत और मईशत को तबाह किया और इसके बाद इराक़ को कुवैत पर हमले के लिए उकसा कर अरब ममालिक के वसाइल पर कब्ज़ा करने का प्लान किया। 1987 में बिन अली ने सदर हबीब बुरकिया को इक़्तिदार से अलहदा करके मुल्क पर कब्ज़ा कर लिया। बिन अली मजहबी इंतहा पसंदी के ख़िलाफ़ थे। उन्होंने टीनेस में इनकलाबी इस्लाहात किए, तालीम को फ़रोग़ दिया, मजहबी जमातों और रहनुमाओं पर सख्तियाँ की, जिसके बायस वहाँ मजहबी इंतहा पसंदी कम हो गई। ऐसी ही मिसाल अलजाइर की है। दोस्तों, अलजाइर में कभी इस्लामी तहरीकें उरूज पर थी, लेकिन फ़ौज ने इक़्तिदार पर कब्ज़ा करके मजहबी जमातों पर पाबंदी आयद कर दी और इन्हें कंट्रोल किया, जिसके बायस ट्यूनिस और अलजाइर की हुकूमतें अमेरिका और यूरोप की फेवरेट हुकूमतें बन गई। इसी तरह उर्दन, मिस्र और फ़लस्तीन ने भी लिबरलिज़म का रास्ता इख्तियार किया, जिसके बायस इन्हें अमेरिका और तरक्की याफ्ता ममालिक की मुकम्मल हिमायत मिल गई। दूसरी तरफ मजहबी लिहाज से इंतहा पसंद मुल्क सूडान, अफ़गानिस्तान, ईरान, लीबिया
اور عراق جو امریکہ اور مغربی ممالک کی مخالفت کے باعث اقتصادی طور پر پیچھے رہ گئے۔ ملیشیا نے بھی امریکی پالیسیوں کو قبول نہیں کیا، لیکن وہاں مذہبی عناصر کو بھی تقویت نہ ملی۔ دوستو، خلیج کی جنگ کے دوران امریکہ سرمایہ داری نظام کی بنیادیں ہل کر رہ گئی اور ایسا لگ رہا تھا کہ عراق اور کویت کی جنگ میں امریکہ بھی دیوالیہ ہو جائے گا۔ جنگ اور امریکہ کے اندر تخریبی کارروائیوں کے خوف کے باعث کئی کمپنیوں کے شیئرز کی قیمتیں گر گئی۔ اعداد و شمار کے مطابق درجنوں بینک دیوالیہ ہو گئے تھے۔ امریکی عوام پر $500 بلین کا بوجھ پڑا تھا۔ ایک امریکی ماہر اقتصادیات ڈیوس کے مطابق 1933 سے 1979 تک 46 سالوں میں کل 558 بینک 12 بینک سالانہ کے تناسب سے فیل ہوئے۔ دوستو، جنگ سے قبل 1980 میں عراق کو ایک مضبوط ملک سمجھا جاتا تھا۔ اس کے بجٹ میں $35 بلین فاضل تھے۔ ایران سے جنگ کے باعث عراقی معیشت تباہ ہو کر رہ گئی۔ باقی کسر کویت پر قبضے کی کوشش نے نکال دی۔ دوسری طرف ایران کو بھی جنگ کے دوران جانی اور مالی نقصان کے ساتھ ساتھ زبردست اقتصادی نقصان اٹھانا پڑا۔ امریکی فوجیں مشرقی وسطی میں داخل ہو گئی۔ سعودی عرب اور کویت جو اقتصادی طور پر انتہائی مضبوط تھے، اب اقتصادی بدحالی کا شکار نظر آ رہے۔ ایران، کویت، سعودی عرب، متحدہ عرب امارات کو بھاری نقصان اٹھانا پڑا۔ اور دوستو، فائدے میں کون رہا؟ ایسا لگ رہا ہے صدام حسین نے مشرقی وسطی میں امریکی کھیل کھیلا۔ امریکہ نے صدام کو کویت پر حملے کے لیے اکسایا اور پھر کویت کی حفاظت کے لیے عرب ممالک کے اندر گھس گیا۔ آج سعودی عرب اور کویت کی آمدنی کا ایک بڑا حصہ امریکہ کی جیب میں جا رہا ہے۔ امریکہ جو اسامہ بن لادن کی گرفتاری کے لیے بہت سرگرم نظر آتا تھا، صدام حسین کی گرفتاری کے لیے گرمجوشی کیوں نہیں دکھا رہا تھا؟ اس لیے کہ جب تک مشرقی وسطی کے تمام مسلم ممالک اسرائیل کی بالادستی اور امریکی فارمولے کو تسلیم نہیں کریں گے، علاقے میں ایک صدام ضروری ہے جس کی بدمعاشی سے ڈرا کر امریکہ کے محافظ بنے رہنے کا جواز باقی رہے۔ امریکہ نے صدام کے ذریعے ایران، عراق، کویت، سعودی عرب اور دیگر مسلم ممالک کو جو نقصان پہنچایا، دوستو، اس کی تلافی کئی صدیوں میں بھی ممکن نہیں۔ سعودی عرب جو دوسروں کو امداد اور قرضے دیا کرتا تھا، عالمی بینک سے قرضہ لینے پر مجبور ہو گیا۔ کویت اپنی بحالی کے پروگرام پر $100 بلین خرچ کر چکا تھا۔ دوستو، اپریل 1990 میں وائٹ ہاؤس میں امریکی صدر جارج بش کی صدارت میں یورپی ممالک کے نمائندوں کا ایک خصوصی اجلاس ہوا تھا۔ امریکہ چاہتا تھا کہ وہ مشرقی وسطی میں جو قدم بھی اٹھائے، اسے یورپی برادری اور جاپان کی حمایت حاصل ہو۔ دراصل امریکہ اپنے نیو ورلڈ آرڈر کے لیے یورپی برادری اور جاپان کا کندھا استعمال کرنا چاہتا تھا۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ یہ اجلاس مشرقی وسطی کی کشیدہ صورتحال پر غور کرنے کے لیے بلایا گیا، لیکن اس اجلاس میں کسی عرب ملک کو شرکت کی دعوت نہ دی گئی۔ جارج بش نے مشرقی وسطی کے مسلم ممالک کا مفاد دیکھنے کی بجائے امریکہ اور اسرائیل کے مفاد کو پیش نظر رکھا اور تمام اقدامات اس حوالے سے کیے۔ اگر اس کانفرنس کا مقصد واقعی مشرق وسطی میں امن تلاش کرنا ہوتا تو اس کے ایجنڈے پر عرب اسرائیل تنازعات سرفہرست ہوتا۔ امریکہ اور یورپی ممالک اس حوالے سے صلاح و مشورہ کرتے، لیکن ایسا تو کچھ تھا ہی نہیں۔ ایران کے خلاف صدام کی جارحیت کو امریکہ 8 سال تک سپانسر کرتا رہا اور عرب میں صدام کو نجات دہندہ کے طور پر پیش کیا۔ اس جنگ میں عراق اور ایران سے تعلق رکھنے والے لاکھوں مسلمانوں کا قتل ہوا۔ ایران اور عراق کی نوجوان نسل جنگ کا شکار ہو گئی، اربوں ڈالرز کے املاک تباہ ہوئی۔ دونوں مسلم ممالک کو $800 بلین کا نقصان اٹھانا پڑا۔ ایران اور عراق جنگ میں عالم اسلام کا جتنا نقصان ہوا وہ کویت پر حملے سے کہیں زیادہ ہے۔ امریکہ نے عراق اور عراق دونوں کی قوت کو ختم کر دیا۔ دوستو، امریکی پالیسی کا اب ایک نیا ہدف مسلم ممالک کو معاشی طور پر کمزور کرنا ہے اور ایسے حالات پیدا کرنے ہیں کہ ان ممالک کی آمدنی کم سے کم ہو جائے تاکہ وہ فوجی قوت بڑھانے پر توجہ نہ دے سکے۔ ترکی، اردن، ملیشیا، پاکستان، ایران اور عرب ممالک کی مثال پھر دی جا سکتی ہے۔ غیر مسلم ممالک کا GDP زیر مبادلہ کے ذخائر اور برآمدات مسلسل بڑھ رہی ہے، جبکہ مسلم ممالک خسارے میں جا رہے ہیں۔ مسلم ممالک امریکہ، IMF اور ورلڈ بینک کے دست نگر بن کر رہ گئے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملاقات ہوگی اگلے ولاگ میں، تب تک کے لیے جے ہند۔